वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओवर लिटरेचर। जैसे कि हम लोग मौलाना जलालुद्दीन रूमी को डिस्कस कर रहे हैं, तो आज उनकी हम जो थर्ड पोइम है उसको डिस्कस करने वाले हैं, ऑल थ्रू इटर्निटी। तो इटर्निटी का मीनिंग होता है कि जो चीज़ हमेशा रहने वाली है। जैसे कि अल्लाह ताला की ज़ात है जो कि हमेशा से है और हमेशा रहेगी, इस बात का यकीन सभी को है। और मौलाना रूमी इस पोइम के थ्रू हमें क्या मैसेज देते हैं, वो क्या हमें अपने कॉन्सेप्ट देते हैं, हम आज के लेक्चर में वो समझेंगे। अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर हम स्क्रीन पर देखें तो मौलाना रूमी ने जो पोइम लिखी है, इसकी लाइंस अगर पढ़ें तो हमें समझ आता है कि इसमें ब्यूटी की बात है, लव की बात है, क्रिएटर की बात है, क्रिएशन की बात है, और साथ ही साथ इटर्निटी की बात हो रही है कि जो लव और ब्यूटी हैं ये एक दो दूसरे से जुड़े हुए हैं। जहाँ ब्यूटी होती है वहाँ लव होता है, और जहाँ लव होता है वहीं ब्यूटी होती है। मीन्स कि जो क्रिएटर है वो कोई चीज़ ब्यूटीफाई तब करता है जब उसको उस चीज़ से मोहब्बत बहुत ज़्यादा होती है। तो जैसे अल्लाह ताला ने इस कायनात को बनाया है, उसी तरह इसमें अल्लाह ताला ने नेचर में, फूलों में, पौधों में, पत्तों में, हर चीज़ में खूबसूरती हमें नज़र आती है। हमें नेचर बहुत खूबसूरत लगती है, मतलब कि अल्लाह ताला ने उसमें इतनी मोहब्बत से उसको बनाया है कि हमें वो अच्छी लगती है। सो मौला रूमी की इस पोएम को हम लोग अब डिस्कस करते हैं। फर्स्ट लाइन क्या है? ऑल थ्रू इटर्निटी ब्यूटी अनवेल्स, के जो ब्यूटी है वो अनवेल करती है, हम पर जो है वो अल्लाह ताला का राज अफ़शा करती है। हिज एग्जीक्यूटेड फॉर्म इन द सॉलिट्यूड ऑफ नथिंगनेस, कि जब इस दुनिया में कुछ भी नहीं था, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला थे और कोई चीज़ नहीं थी, तब भी सिर्फ और सिर्फ इस जो पूरी कायनात है, मीन के सूरज था, ज़मीन था, आसमान था, इंसान की तख्लीक कभी नहीं हुई थी, तब भी कुछ ना होते हुए भी अल्लाह ताला मौजूद था तब भी। नेक्स्ट लाइन में क्या कहते हैं? ही होल्ड द मिरर टू हिज फेस एंड बिहोल्ड हिज ओन ब्यूटी। मीन्स कि जब हम अपनी खुद को आईने में देखते हैं तो हम लोग देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को, हर बशर को किस कदर हसीन बनाया है। हर अल्लाह ताला ने हर इंसान को इस कदर यूनिक, इस कदर मोहब्बत से बनाया है कि हमें लगता है कि कोई क्रिएटर है पीछे इसके बनाने वाला। मीन्स कि ये अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला की मोहब्बत है, कि अल्लाह ताला की ब्यूटी है, कि अल्लाह ताला उन्होंने इंसान को इस कदर खूबसूरत शक्ल में पैदा किया है। बेशक अल्लाह ताला ने हर इंसान को बेहतरीन शक्ल में पैदा किया है। नेक्स्ट लाइन्स में कहते हैं, ही इज़ द नोअर एंड द नोन, द सीर एंड द सीन, नो आई बट हिज ओन हैज़ एवर लुक्ड अपॉन दिस यूनिवर्स। कि कहते हैं कि वो सबसे ज़्यादा जानने वाला है और वो सबसे ज़्यादा जानता है और वो जानेगा। मीन्स कि अल्लाह ताला सब कुछ देखता है, वो देख रहा है और वो सब कुछ पहले से ही जानता है अल्लाह ताला। मज़ीद वो अल्लाह ताला की सिफ़ात इसमें हमें बयान करते हैं, इस कि किस तरह से उन्होंने इस यूनिवर्स को क्रिएट किया है, किस तरह से उन्होंने इस यूनिवर्स को ब्यूटीफाई किया है, किस तरह से इस यूनिवर्स को इतनी सारी ब्लेसिंग्स दी हैं कि अगर कोई देखने वाली आँख हो तो वो अल्लाह ताला की कुदरत को इसमें देख सकती है। हिज एवरी क्वालिटी फाइंड्स एन एक्सप्रेशन। मीन्स कि हम किसी भी चीज़ को जब देखते हैं तो हम लोग उसके क्रिएटर के बारे में सोचते हैं। हम किसी स्पेशल इंसान को देखते हैं, हम कहते हैं कि इसको कितना खूबसूरत बनाया है। मीन्स कि अल्लाह ताला ने इस यूनिवर्स के अंदर, इस वर्ल्ड के अंदर जितनी भी चीज़ें बनाई हैं उसके अंदर कहीं ना कहीं जब हम उसको देखते हैं तो हमारे फेस पे कोई ना कोई एक्सप्रेशन आता है। मतलब कि हमें उसके तख्लीक़कार का आइडिया होता है कि इसका तख्लीक़कार किस कदर हुनरमंद है। इटर्निटी बिकम्स द वर्डेंट फील्ड ऑफ टाइम एंड स्पेस। अब यहाँ पे टाइम एंड स्पेस की बात होती है, वर्डेंट होता है, इसको हम लोग ग्रीनरी कह सकते हैं। तो जो इटर्निटी है वो क्या बन जाती है? टाइम और स्पेस में एक बड़े, हम लोग कह सकते हैं, सब्ज मैदान बन जाती है। इनके जो सब्जा होता है वो ख़त्म होने वाला हो ही ना। आगे लाइंस में कहते हैं, लव द लाइफ गिविंग गार्डन ऑफ दिस वर्ल्ड। कि जो लव है, कि इस दुनिया की बुनियाद भी तो लव से हुई थी ना। कि जब दुनिया बनी उसके बाद सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने उनको कितनी मोहब्बत से बनाया था। तो इसका मीनिंग रूमी यहाँ क्या कहते हैं? लव द लाइफ गिविंग गार्डन ऑफ दिस वर्ल्ड। कि जो लव है वो इस दुनिया के जो बाग है, ये दुनिया का जो ये बाग है,
اللہ تعالیٰ نے جس کو سجایا ہوا ہے اتنے خوبصورتی سے, اتنی محبت سے, اس کو زندگی بخشتا ہے, جو کہ لو کا ایلیمنٹ ہے. نیکسٹ وہ کیا کہتے ہیں, وہ ایوری برانچ اینڈ لیف اینڈ فروٹ ریویلز این اسپیکٹ آف ہز پرفیکشن. یعنی کہ کوئی بھی ہم لوگ پھول دیکھتے ہیں, ہم لوگ پھل دیکھتے ہیں, پتے دیکھتے ہیں, ہر چیز میں ہمیں کتنی پرفیکشن ہے. یعنی کہ پتے کی شیپ اگر ہم دیکھیں تو کتنی پرفیکشن سے بنائی ہوئی ہے. تو اس میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ اس کا جو کریٹر ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے, انہوں نے کتنے خوبصورتی سے اس کو بنایا ہوا ہے. دے کپرس گیو ہنٹ آف ہز میجسٹی, دا روز گیوز ٹڈنگس آف ہز بیوٹی. یہ کپرس ہوتا ہے, یہ صنوبر کا جو درخت ہوتا ہے جو ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کو دکھاتا ہے. مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے کس قدر شاہکار اس دنیا میں پیدا کیے ہیں. اور جو روز ہے, ان کے جو روز ہوتا ہے نا سرخ رنگ کا, تو وہ اور بیوٹیفائی کر دیتا ہے چیزوں کو. آگے لو لائنز میں کہتے ہیں وین ایور بیوٹی لکس لو از آلسو دیئر. ان کہ جب بھی ہم کہیں بیوٹی کو دیکھیں تو مطلب کہ یہاں پہ لو بھی ہے. ان کے وین ایور کہ ہمیں کوئی اچھی خوبصورت چیز نظر آئے تو مطلب کہ اس کے پیچھے لو ہے, مطلب کہ جو کریٹر ہے اس کی محبت شامل ہے اس کو بنانے میں. وین ایور بیوٹی شوز اے ریزی چیک لو لائٹس ہر فائر فرام دیٹ فلیم. مطلب کہ جب ہم وہ تھوڑے سے ریڈ چیکس دیکھیں تو مینس کہ جو لو کی جو لائٹ ہے وہ ہارٹ کے اندر پہلے اس نے فلیم جو ہے وہ برن ہوئی ہے, اس کے بعد جو ہے وہ اس قدر محبت جو ہے وہ پہلے دل میں آئی, پھر وہ جو چہرے پہ گلو آیا تھا. When beauty dwells in the dark folds of night, love comes and finds the heart entangled in tresses. کہ جب بیوٹی رات کے اندھیرے میں چھپ جاتی ہے, یعنی کہ جب رات کا اندھیرا چھا جاتا ہے تو تب کیا ہوتا ہے کہ جو لو ہوتا ہے وہ اپنا رستہ ڈھونڈ ہی لیتا ہے پھر بھی کہیں نہ کہیں دل میں سے. اور یعنی کہ ٹریسز ہوتا ہے, یعنی کہ ہم چھپا ہوا ہے, یا پھر کسی زلف, اس کو زلف بھی کہہ سکتے ہیں ہم لوگ, کپڑا بھی اس کا میننگ لے سکتے ہیں. لیکن تو جب رات کا اندھیرا چھا جاتا ہے, بیوٹی ہمیں نہیں نظر آتی, تب جو ہے جو لائٹ آف لو ہے وہ ہمارے دلوں کو پھر بھی کہیں نہ کہیں تلاش کر لیتی ہے. بیوٹی اینڈ لو آر ایز باڈی اینڈ سول. کہ جو بیوٹی, خوبصورتی اور لو کا جو آپس میں ریلیشن ہے وہ ایسے ہے جیسے ہماری جسم اور ہماری روح کا ہے. ایسے ہی بیوٹی اور لو آپس میں جڑے ہوئے ہیں. بیوٹی از دا مائنڈ, کی بیوٹی ایک کان ہے, جیسے سونے کی کان ہوتی ہے یا پھر کوئلے کی کان ہوتی ہے. لو از اے ڈائمنڈ, اور اس کان کے اندر جو ہے وہ لو ایک ڈائمنڈ کی صورت میں ہے. اس قدر یہ اتنے کنیکٹڈ ہیں ایک دوسرے سے, اس قدر یہ ایک دوسرے سے انٹرلنکڈ ہے, ایک دوسرے کی باڈی اینڈ سول ہیں یہ دونوں چیزیں. They have together since the beginning of time, side by side, step by step. یعنی کہ یہاں پہ مولانا رومی ہمیں اس بات کی حقیقت بتاتے ہیں کہ یہ تب سے ہے جب سے انسان تخلیق ہوا ہے, یہ تب سے ہے جب سے اللہ تعالیٰ اس دنیا, یعنی کہ تب سے ہے جب سے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں بیوٹی ڈالی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ محبت سے اس دنیا کو بنایا ہے. تو اس میں ہمیں مولانا رومی جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کاری کی خوبصورتی بیان کرتے نظر آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بہت خوبصورت بنایا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس میں محبت بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی ہمیں نظر آتی ہے ہر چیز میں. اور اللہ تعالیٰ کی واحد ذات ہے جو کہ ہمیشہ رہنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا, انسان سب لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے, مگر اللہ تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ حتمی ہے اور وہی ہمیشہ رہنے والی ہے. تو مولانا رومی اس میں ہمیں وحدانیت کا ایک پیغام بھی دیتے ہیں, ساتھ میں ساتھ ہمیں وہ ایک ہمیں بیوٹی کے بارے میں بتاتے ہیں, لو کے بارے میں بتاتے ہیں, پریزنس آف گاڈ کے بارے میں وہ ہمیں بتاتے ہیں. سو یہ تھا آج کا لیکچر. آئی ہوپ کہ آپ کو پوئم کے اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. چینل کو سبسکرائب, لائک اور شیئر کر دیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.